बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तारीख़ इंसानी में यूं तो कई कद आवर लोग गुजरे हैं, लेकिन एक कौम अपनी दराज कामती में अपनी मिसाल आप थे। उस कौम के सब लोग बहुत बड़े कद के मालिक थे। रवायात के मुताबिक उनके कद 40-40 हाथ यानी कमोबेश 60-70 फिट के करीब थे। उस कौम को अपनी कद आवरी और ताकत पर बड़ा नाज था। अपनी घमंड, सरकशी और बदअमालियों की वजह से ये कौम किस दर्दनाक अजाब से हलाक हुई, जानते हैं इस वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दिया करें। इस कौम की बददमागी और बेराह रवी की वजह से अल्लाह सुब्हानो व तआला ने उनकी तरफ अपना एक पैगंबर मुकर्रर किया। अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम का दुनिया में भेजे जाने का मकसद बनी नूह इंसान की इस्लाह करना और उनमें पाई जाने वाली बुराइयों से रोकना है। अल्लाह ताला ने जब भी किसी कौम की तरफ किसी नबी को भेजा तो सबसे पहले अंबिया इकराम ने उस कौम के लोगों को बुरी आदतों और बुरे रस्मों रवाज से मना फरमाया। मगर जब लोगों ने अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात पर अपने आबाओ अजदाद की रसूमात को तरजीह दी और ये कहकर अल्लाह ताला के पैगंबरों को झुठला दिया कि हम वही करेंगे जो हमारे बाप दादा करते थे। इन्हीं कौमों में से एक कौम आद है। ये कौम यमन के एक इलाके में आबाद थी। उनके बादशाह का नाम आद था। इसी वजह से ये कौम आद कहलाती है। कौम आद एक नहायत मजबूत, कद्दावर और ताकतवर कौम थी। ये लोग खुशहाल और माली तौर पर काफ़ी मजबूत थे। अल्लाह ताला ने उनको लहलहाते खेत और हरे भरे बागात अता किए थे। ये लोग इतने ताकतवर थे कि मजबूत पहाड़ों को तराश कर सर्दियों और गर्मियों के लिए अलग अलग घर बनाते थे। ये लोग बुत परस्ती के साथ साथ बदईमाल और बदकिरदार भी थे। फिर अल्लाह ताला ने अपने पैगंबर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को इन लोगों की हदायत के लिए भेजा। मगर जब इस कौम ने अल्लाह और उसके भेजे हुए नबी हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की नाफरमानी की तो अल्लाह सुब्हानो व तआला ने इनको रहती दुनिया तक इबरत का निशान बना दिया। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम बार बार कौम आद को अल्लाह ताला की तरफ बुलाते रहे और इस सरकश कौम को अज़ाब इलाही से डराते रहे और कुफ्र व शिरक से बचने का हुक्म दिया। मगर इस कौम ने अपने तकब्बर और सरकशी की वजह से हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को झुठला दिया और उनका मजाक उड़ाया, बल्कि मुआज़ल्लाह आपको बेवकूफ़ और झूठा कहने लगे। आपने बार बार इस कौम को अज़ाब इलाही से डराया, लेकिन सवाए चंद लोगों के सब ने आपको झुठला दिया और कहने लगे कि अगर तुम अपने दावे में इतने ही सच्चे हो तो ले आओ वो अज़ाब जिससे तुम हमें डराते हो। लाख समझाने के बावजूद भी जब कौम की सरकशी कम होने की बजाय बढ़ती चली गई तो अल्लाह सुब्हानो व तआला ने आखिरकार इस कौम की बर्बादी का फ़ैसला फरमा लिया। फिर इन पर अल्लाह ताला का अज़ाब आना शुरू हो गया। 3 साल तक बारिश ना हुई और वो लोग शदीद कहत साली में मुब्तला हो गए, यहाँ तक कि लोग अनाज के दाने दाने को तरस गए। उस ज़माने में अगर कोई भला या मुसीबत आती थी तो लोग मक्का मुअज़्ज़मा जाकर खाना काबा में दुआएं मांगते थे तो बलाएं टल जाती थीं। इसीलिए उन लोगों ने एक वफ़द बैतुल्लाह को रवाना किया। उस वक्त मक्का मुकरमा में उन लोगों का सरदार माविया बिन बकर था। उस शख्स का नेनहाल कौम आद में से था। ये वफ़द माविया बिन बकर के घर मुकीम हुआ। माविया बिन बकर ने इन लोगों की बहुत इज्जत की और खूब खातर मदारत की। इन लोगों ने वहाँ शराब पीने, बांदियों का नाच देखने और ऐशो इशरत में 1 महीना बसर कर दिया। माविया बिन बकर को ख्याल आया कि ये लोग तो अपनी कौम को भूल गए हैं जो वहाँ मुसीबत में गिरफ्तार हैं। मगर माविया बिन बकर इस ख्याल से कुछ ना बोले कि वो लोग ये सोचेंगे कि उसको मेज़बानी घरां गुजरने लगी है। इसलिए माविया बिन बकर ने गाने वाली बांदी को ऐसे अशार दिए जिनमें कौम आद की हाजत का जिक्र था। जब बांदी ने वो अशार पढ़े तो उन लोगों को याद आया कि हम तो अपनी कौम की मुसीबत की फरियाद करने मक्का मुकरमा आए थे। उन लोगों में मुर्सद बिन साद नामी एक शख्स भी था जो मोमिन था, मगर अपने ईमान को कौम से छुपाए हुए था। जब उन लोगों ने काबा मुअज़्ज़मा में दुआएं मांगनी शुरू की
تو مرسد بن سعد نے کہا کہ اے میری قوم، تم لوگ لاکھ دعائیں مانگو مگر خدا کی قسم اس وقت تک پانی نہ برسے گا جب تک تم اپنے نبی پر ایمان نہ لاؤ گے۔ مرسد بن سعد نے جب اپنا ایمان ظاہر کر دیا تو ان لوگوں نے آپ کو مار پیٹ کر الگ کر دیا اور دعائیں مانگنے لگے۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے 3 بدلیاں بھیجی، ایک سفید، ایک سرخ اور ایک سیاہ، اور آسمان سے ایک آواز آئی کہ اے قوم عاد، تم لوگ اپنی قوم کے لیے ان 3 بدلیوں میں سے ایک بدلی کو پسند کر لو۔ ان لوگوں نے کالی بدلی کو پسند کر لیا اور یہ لوگ اس خیال میں مگن تھے کہ کالی بدلی خوب بارش دے گی، چنانچہ وہ سیاہ بادل قوم عاد کی آبادیوں کی طرف چل پڑا۔ قوم عاد کے لوگ کالی بدلی کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ حضرت ہود علیہ السلام نے پھر اپنی قوم کو فرمایا کہ اے میری قوم، دیکھ لو عذاب الہی تمہاری طرف بڑھ رہا ہے۔ مگر قوم کے گستاخوں نے اپنے نبی کو جھٹلا دیا اور کہا کہ کیسا عذاب۔ وہ لوگ اپنی نافرمانی پر ڈٹے رہے۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت ہود علیہ السلام اللہ کے ماننے والوں کو لے کر اس بستی سے روانہ ہو گئے۔ حضرت ہود علیہ السلام اور مومن لوگ جیسے ہی اس آبادی سے نکلے، وہ بادل قوم عاد کی آبادیوں کی طرف بڑھا اور ایک زور کی آندھی آئی جو اتنی شدید تھی کہ درخت جڑ سمیت زمین سے اکھڑنے لگے، اونٹ اپنی سواریوں سمیت ادھر ادھر گرنے لگے۔ یہ دیکھ کر قوم عاد کے لوگوں نے اپنے مضبوط گھروں میں داخل ہو کر دروازوں کو بند کر لیا، مگر آندھی نہ صرف دروازوں کو اکھاڑ کر لے گئی بلکہ پوری عمارتوں کو توڑ کر ریگستان بنا دیا۔ 7 رات اور 8 دن مسلسل یہ آندھی چلتی رہی، یہاں تک کہ قوم عاد کا ایک بھی آدمی باقی نہ رہا۔ جب آندھی ختم ہوئی تو اس قوم کی لاشیں زمین پر اس طرح پڑی ہوئی تھیں جس طرح کھجوروں کے درخت اکھڑ کر زمین پر پڑے ہوئے ہوں۔ پھر قدرت الہی سے کالے رنگ کے پرندے آئے جنہوں نے ان کی لاشوں کو اٹھا کر سمندر میں پھینک دیا، اور حضرت ہود علیہ السلام نے اس بستی کو چھوڑ دیا اور چند مومنین کو جو ایمان لائے تھے ساتھ لے کر مکہ مکرمہ چلے گئے اور آخری زندگی تک بیت اللہ شریف میں عبادت کرتے رہے۔ ایک بار اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گزر وہاں سے ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہاں سے جلدی جلدی گزر جاؤ۔ محققین نے لکھا ہے کہ وہاں کی زمین انتہائی بے آب و گیا ہے، مٹی اور ریت میں کوئی جان نہیں۔ اس وقت سے آج تک وہاں کوئی آبادی قائم نہ ہو سکی، سبزہ وہاں پیدا ہی نہیں ہوتا، انسان تو اپنی جگہ، جانور بھی وہاں نظر نہیں آتے۔ استغفر اللہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنی نافرمانی اور اپنے عذابات سے محفوظ رکھے، آمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک اور شیئر کر دیا کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر مشکل اور آخرت کے عذاب سے بچائے، آمین ثم آمین۔